अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समाअत कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। कतर के कौमी दिन के मौके पर वजीर आजम ने साहिब सुमूब अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी और साहिब सुमूब अमीर वालिद शेख हमद बिन खलीफा आल थानी की खिदमत में मुबारकबाद पेश की है। कतर के कौमी दिन को मनाने के लिए कॉर्निश पर बड़े पैमाने पर तैयारियां जारी हैं। नायब वजीर आजम और वजीर ममलिकत बराए उमूर दिफा की मौजूदगी में फौजी दस्तों की ड्रेस रिहर्सल हुई है। और अमेरिका की सुप्रीम कोर्ट ने सदारती इलेक्शन के नताइज को कलअदम करार देने के लिए दायर करदा दरखास्तों को मुस्तरद कर दिया है, जबकि सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि वो कानूनी लड़ाई को जारी रखेंगे। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमूब अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने कीनिया के सदर जनाब ओहोरो कीनियाता को उनके मुल्क के यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी और वजीर आजम और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी ने भी इसी मुनासिबत से कीनिया के सदर को तहनीती तार रवाना किए। कतर के कौमी दिन के मौके पर वजीर आजम और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी ने साहिब सुमूब अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी और साहिब सुमूब अमीर वालिद शेख हमद बिन खलीफा आल थानी की खिदमत में और तमाम कतरी शहरियों और यहां मुकीम अफराद को मुबारकबाद पेश की है। उन्होंने कहा कि ये दिन मुल्क और कौम के लिए एक बड़ी अलामत है और मुल्क के फाउंडर की राह पर चलते हुए कामयाबी और तरक्की के सफर को जारी रखने के लिए एक अजीम जश्न है। वजीर आजम और वजीर दाखिला ने मजीद कहा कि कतर में मुकम्मल अमन और इस्तेहकाम है, जिसकी बुनियाद पर वो अमन और सिक्योरिटी के कई इंटरनेशनल इंडेक्सेस में सर फहरिस्त है। उन्होंने कहा कि बहुत सी कामयाबियां हासिल की जा चुकी हैं, लेकिन अभी बहुत कुछ बाकी है जो हमें पूरा करना है और अल्लाह के हुक्म से हमारे पास ऐसे वसाइल और ऐसे तजुर्बाकार अफराद हैं कि हम अपने मकासद हासिल कर लेंगे। कतर का कौमी दिन एक अजीम जश्न है, लिहाजा उसकी तैयारियां भी उसी पैमाने पर की जा रही हैं। नायब वजीर आजम और वजीर ममलिकत बराए उमूर दिफा डॉक्टर खालिद बिन मोहम्मद अल अतिया की मौजूदगी में आज फौजी दस्तों ने कॉर्निश पर ड्रेस रिहर्सल की, जिसका मुजाहरा जुमा 18 दिसंबर को किया जाएगा। इस साल परेड में हेल्थ सेक्टर के अफराद भी शिरकत कर रहे हैं, जिन्होंने कोविड-19 की रोकथाम में फ्रंट लाइनर्स का काम किया। कतर जहां कौमी दिन मनाने की तैयारियां कर रहा है, वहीं तमाम शोबों में यके बाद दीगरे उसकी कामयाबियों का सिलसिला भी जारी है। हमद मेडिकल कॉरपोरेशन ने ऐलान किया है कि एलर्जी के आलमी इदारे ने HMC के एलर्जी एंड इम्यूनोलॉजी डिवीजन को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का दर्जा दे दिया है। वजीर सेहत डॉक्टर हनान मोहम्मद अल कुवारी ने इस कामयाबी को आलमी मेयार का हेल्थ केयर सिस्टम फराहम करने में कतर की कामयाबी की ताजा मिसाल करार दिया। कतर में इंडोनेशिया के सफीर जनाब रिजवान हसन ने कतर इंटरनेशनल डे के हवाले से साहिब सुमूब अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी और कतरी अवाम को मुबारकबाद पेश की है। उन्होंने जोर देकर कहा कि इंडोनेशिया कतर को मुख्तलिफ शोबों में अपना अहम शराकतदार समझता है और मुस्तकबिल में तिजारत, सरमायाकारी और सियाहत जैसे शोबों में बाहमी ताउन को मजीद मुस्तहकम करने के लिए कोशां है। दोहा में घाना के सफीर जनाब इमानुएल यूनुस ने नेशनल डे के मौके पर घाना के सदर जनाब नाना एकोफो अद्दू की जानिब से साहिब सुमूब अमीर की खिदमत में मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि कतर ने तरक्की और खुशहाली के हुसूल के लिए बहुत बड़े इक़दामात किए हैं। उन्होंने दुनिया में अमन और सलामती और तरक्की के लिए कतर के किरदार की तारीफ की। कतर में जनूबी कोरिया के सफीर जनाब किंग शोंग ने तमाम शोबों में कतर की तरक्की
اور پوری ہمت کے ساتھ چیلنجز کا مقابلہ کرنے کی اس کی صلاحیت کو سراہا اور علاقائی اور عالمی سطح پر بین الاقوامی تنازعات کو حل کرنے کے لیے اس کی ثالثی کی کوششوں کی تعریف کی۔ جناب کم چونگ نے قطر نیشنل ڈے کی مناسبت سے صاحب سمو امیر، قطری حکومت اور عوام کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ قطر اور جنوبی کوریا کے مابین نمایاں تعلقات قائم ہیں۔ وزیر مملکت برائے امور خارجہ جناب سلطان بن سعد المریخی نے بالی ڈیموکریسی فورم کے 13ویں وزارتی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کووڈ-19 کے ماحول میں جمہوریت کے تحفظ سے ان بڑے چیلنجز کا اندازہ ہوتا ہے جو اس وبا کے اثرات کی شکل میں دنیا کو درپیش ہیں، اور حالات تیزی سے بدلتے جاتے ہیں جن کا تقاضا ہے کہ دو طرفہ سطح پر بھی اور کثیر الجہت انداز میں بھی اس وبا کے اثرات پر قابو پانے کے لیے تعاون کو بڑھایا جائے۔ اس ضمن میں وزیر مملکت نے صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کی اس اپیل کی طرف اشارہ کیا جس میں انہوں نے دنیا سے مطالبہ کیا تھا کہ دواؤں اور ضروری طبی آلات کی فراہمی کے لیے بالخصوص دنیا کے غریب ملکوں میں منصفانہ طرز کو یقینی بنایا جائے۔ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ آج قطر میں کورونا کے 147 نئے کیس رجسٹر کیے گئے، جبکہ مزید 153 کنفرم پیشنٹس کی صحتیابی کے بعد اس وبا سے ریکور ہونے والوں کی مجموعی تعداد 1,38,347 ہو گئی ہے۔ عالمی سطح پر کورونا سے جڑی خبروں میں اہم خبر یہ ہے کہ امریکہ نے فائزر کمپنی اور بائیونٹیک فرم کی جانب سے تیار کردہ کورونا ویکسین کے استعمال کی منظوری دے دی ہے، جس کے بعد امریکہ کے تمام علاقوں میں بڑے پیمانے پر ویکسینیشن کیمپین کا راستہ صاف ہو گیا ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وعدہ کیا ہے کہ پہلی ویکسین اگلے 24 گھنٹوں کے اندر اندر لگا دی جائے گی۔ اردو میں یہ خبریں آپ FM 107 قطر ریڈیو سے سن رہے ہیں۔ اقوام متحدہ نے اعلان کیا ہے کہ اگلے ہفتے لیبیا کے اندر مالیاتی اصلاحات پر غور کرنے کے لیے جنیوا میں ایک اجلاس بلایا جائے گا تاکہ یہ ملک معاشی مشکلات سے نکل سکے۔ اقوام متحدہ کی ترجمان لیزینڈرا ویلیچی نے کہا کہ اجلاس کے دوران پیٹرول اور گیس کے ایکسپورٹ سے آنے والی رقم کو خرچ کرنے اور اس کا صحیح استعمال کرنے کے لیے بہترین حکمت عملی طے کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے کہا ہے کہ ایران کی جانب سے عالمی ایٹمی ادارے IAEA کے ساتھ تعاون میں کمی یا یورینیم کی افزودگی کو 20% تک بڑھانا ایک خطرناک امر ہے جس کے نتیجے میں ایران ایٹمی ہتھیار کے حصول کے زیادہ قریب پہنچ سکتا ہے۔ دریں اثنا امریکی سینٹرل کمانڈ کے سربراہ جنرل کینتھ میکنزی نے کہا ہے کہ ایران کی دھمکیوں پر کمانڈ نظر رکھے ہوئے ہے۔ ترکی کے صدر جناب رجب طیب اردوغان نے کہا ہے کہ یورپی سربراہ کانفرنس نے اتحاد کے بعض ممبران کے مطالبات اس لیے نہیں مانے کیونکہ یہ مطالبات صحیح نہیں تھے۔ انہوں نے کہا کہ یورپی یونین میں شامل دانشمند ملکوں نے اپنے مثبت موقف کے ذریعے سازش کو ناکام بنا دیا۔ اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سپریم کورٹ کے اس فیصلے پر مایوسی کا اظہار کیا ہے جس میں کورٹ نے ریپبلکنز کی جانب سے 4 ریاستوں میں الیکشن کے نتائج کو کالعدم قرار دینے کی درخواستوں کو مسترد کر دیا ہے۔ صدر ٹرمپ کی صدارتی مدت ختم ہوا چاہتی ہے، لیکن انہوں نے عہد کیا کہ وہ جو بائیڈن کے ہاتھوں ملنے والی شکست کو فتح میں تبدیل کرنے کے لیے قانونی لڑائی جاری رکھیں گے۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ قطر کے قومی دن کی تقریبات منانے کے لیے کورنش پر بڑے پیمانے پر تیاریاں جاری ہیں۔ نائب وزیر اعظم و وزیر مملکت برائے امور دفاع کی موجودگی میں آج فوجی دستوں کی ڈریس ریہرسل ہوئی ہے۔ اور امریکی سپریم کورٹ نے صدارتی الیکشن کے نتائج کو کالعدم قرار دینے کے لیے دائر کردہ درخواستوں کو مسترد کر دیا ہے، جبکہ صدر ٹرمپ کا کہنا ہے کہ وہ
قانونی لڑائی جاری رکھیں گے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا دوسرا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا اگلا نیوز بلیٹن کل صبح ٹھیک 9 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی معاونت کی صلاح سالم نے۔